अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। शुरू अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अभी मैं लाहौर के जिस जगह पे मौजूद हूँ, ये शालमी चौक का इलाका, शालम मार्केट। और इस चौक की बड़ी एक अहमियत है। वो ये है कि सामने आपको जो चौक नज़र आ रहा है, यहाँ पे किसी दौर में एक बहुत बड़ा एक मंदिर होता था। तो उसके सामने मेरी ये पिछली साइड पे मस्जिद है, मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। यहाँ पे एक मस्जिद होती थी छोटी, मुसलमानों की इबादत का, क्योंकि पाकिस्तान बनने से पहले ये हिंदुस्तान का इलाका था, तो यहाँ पे हिंदुओं की अक्सरियत थी। तो मस्जिद के सामने वाले हिस्से में जो चौक नज़र आ रहा है, यहाँ पे एक बहुत बड़ा मंदिर था। और ये हिंदुओं की एक आलीशान एक इमारत आप कह सकते हैं, जिसमें वो अपनी इबादत करते थे। और जब मुसलमान की नमाज का टाइम होता था तो उनको बड़ी दुश्वारी का सामना करना पड़ता था। तो उस सिलसिले में मुसलमानों को काफ़ी परेशानी होती थी अपनी नमाज अदा करते हुए। तो इनको बड़ी मुश्किलात होती थी। तो मंदिर क्योंकि काफ़ी ऊंची इमारत में मौजूद था और मस्जिद ऊंची थी, वो एक यानी कि एक छोटी सी जगह थी, भी मुकर्रर करता उसकी जगह नहीं थी। तो जिनके वजह से इन लोगों का आपस में काफ़ी झगड़ा रहता था। हिंदू इस चीज़ को नहीं समझते थे कि मुसलमान जब इबादत करते थे तो ये अपना मुस्बत क्या कहते हैं एक अंडीज बचाते तो उस वक्त ज़्यादा बजाना शुरू कर देते थे, ताकि ये अपनी इबादत यहाँ पे ना कर सके। तो इनका मसला जब अदालत में पेश किया गया, तो क्योंकि उस वक्त जो सा अपना जज था वो भी एक हिंदू था, और मुसलमानों ने केस अदालत में पेश किया कि जब हम लोग इबादत करते हैं तो ये शोर और गल करते हैं, जिस वजह से हमें इबादत करने में मुश्किलात पेश आती हैं। तो ये लोग ऐसा किया करें, जब हम लोग इबादत करें तो ये उस वक्त शोर और गल ना किया करें। तो जज ने जब दोनों फरीकों की बात सुनी तो हिंदुओं से कहा कि आप उस वक्त थोड़ा सा एहतराम कर दिया करें। बहरहाल हिंदुओं ने वो अपने से पेश किया, हम ऐसा नहीं कर सकते, ये हमारी इबादत और रस्मात का हिस्सा है। बहरहाल केस चलता रहा। वो कौन सा जज था, उसने कहा कि अगर मंदिर के सामने मुसलमानों की कोई वसादत तौर पर वहाँ पर अगर की मस्जिद हुई निशानदेही तौर पर, तो उसके लिए ये देखा जाएगा कि वहाँ पर अगर 5 वक्त की नमाज़ पढ़ी जा रही हो तो वहाँ पे फिर मुसलमानों को उस जगह दी जाएगी इबादत के लिए। सर्वे का ऐलान किया गया कि वहाँ पर अगर मुसलमानों की मस्जिद मौजूद हुई तो फिर उनको वहाँ पे इबादत करने की जगह दी जाएगी। तो क्योंकि बज़ाहिर तौर पर मुसलमानों की यहाँ पे कोई ज़ाब्ता कोई जगह तो नहीं थी, सिर्फ एक नाम की जगह मख्तस की थी जहाँ पे वो नमाज अदा करते थे। तो उसके मुकाबले में मंदिर क्योंकि एक मौजूदा इमारत की शक्ल में मौजूद था, तो हिंदुओं को इस चीज़ का बड़ा वो क्या इत्मीनान था कि हमें ज़्यादा मिल जाएगी मुकम्मल, और मुसलमानों को यहाँ से दूर कर दिया जाएगा। तो क्योंकि उस वक्त भी काफ़ी अच्छा ईमानदार मुसलमान थे, तो रातों रात उन्होंने ये बैठ के मशवरा किया, अगर सुबह जब खुद देखने आएगा तो यहाँ पे मौजूद मस्जिद को ना पा के वो हिंदुओं के हक़ में फ़ैसला कर देगा। तो उसके लिए उन्होंने फिर रातों रात मुसलमान इकट्ठे हुए, और हिंदू इस बेफिक्री के आलम में सो गए कि हमें तो सुबह हमारे हक़ में फ़ैसला हो जाएगा। तो वो आराम से सुकून से सोते रहे रात भर, और सुबह जब आने का टाइम हुआ तो उस वक्त से पहले मुसलमानों ने रातों रात यहाँ पे एक मस्जिद तमीर कर दी, एक बिल्डिंग की शक्ल में। और सुबह फजर की अजान भी देकर वहाँ पर जमात नमाज का उन्होंने बाकायदा आगाज़ कर दिया। और जब जज अपना मुकर्रर करदा टाइम जो रखा हुआ था उस वक्त वो जब आया, तो वहाँ पर उसने अपना मस्जिद की मौजूदगी को देखकर हैरान रह गया कि हिंदू लोग कहते थे यहाँ पे तो मुसलमानों की कोई इबादत गाह मौजूद नहीं है, तो यहाँ पे तो एक बाज़ाक़ा एक मस्जिद मौजूद है और अजान भी दी जा रही है और नमाज भी बाजमात अदा की जा रही है। तो हिंदू भी इस चीज़ को देख कर बड़े हैरान और परेशान हुए कि ये
کیا ہو گیا راتوں رات یہ مسجد کہاں سے آ گئی، پہلے تو اس کا کوئی وجود ہی نہیں تھا۔ تو جج نے جب یہ دیکھا اور ہندوؤں سے سنا کہ آپ تو کہتے تھے کہ یہاں پہ ایک مندر تو موجود ہے آپ کا، تو اس کے سامنے مسجد نہیں دکھ پا رہی ہے، یہاں پہ تو ایک مسجد کی شکل میں ایک تو پھر جج نے جب یہ سامنے صورتحال دیکھی تو جج نے پھر اسی وقت حکم وہیں کھڑے کھڑے صادر کر دیا کہ یہاں پر مسلمانوں کی ایک مسجد جو سی عبادت گاہ وہ موجود ہے، تو اس کی موجودگی میں مندر کا یہاں ہونا نہیں ہے، تو انہوں نے وہ مندر کو جج نے گرانے کا فوراً حکم دے دیا اور مسلمانوں نے بڑی خوشی کا اظہار کیا۔ تو میں اس وقت شالمی چوک میں موجود ہوں اور یہ سامنے سے جو راستہ ہے یہ داتا دربار لوہاری کی طرف سے یہ راستہ آتا ہے، اور یہ جو سا سامنے راستہ ہے یہ ریلوے اسٹیشن کی طرف سے ہے، اور جو میرے اس طرف ہے پیچھے یہ میو ہاسپٹل کی طرف راستہ جاتا ہے۔ اور یہاں پر علامہ اقبال جب آئے تو انہوں نے اس مسجد کو دیکھا اور اس مسجد کے بارے میں انہوں نے بڑی خوبصورت بات پیش کی، تو ابھی میں آپ کو مسجد کے قریب بھی لے کے جاؤں گا اور جو انہوں نے اس وقت شعر بولا تھا وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا۔ تو ابھی ہم مسجد کی طرف جا رہے ہیں۔ تو ناظرین یہ ہے وہ مسجد جو ایک رات میں تعمیر کی گئی تھی اور اس کو شب پر مسجد بھی کہا جاتا ہے۔ تو اسی مسجد کے بارے میں علامہ اقبال نے بڑی پیاری اور خوبصورت بات کہی تھی جو ایک شعر کی شکل میں ہے، تو وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ اس مسجد کے داخلی دروازے کے اوپر وہ شعر لکھا ہوا ہے: مسجد تو بنا دی شب پر مہمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا۔ تو یہ وہ شعر ہے جو علامہ اقبال نے اس وقت بولا تھا کہ مسلمان اگر چاہیں تو کیا کچھ نہیں کر سکتے، اور ایک رات میں انہوں نے اس مسجد کو تعمیر کر اپنے ایمان کی حرارت کا ثبوت پیش کیا۔ پر سوچنے کی بات یہ ہے کہ مسلمان جب اپنے اصل کام سے ہٹ جاتا ہے تو اس کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اگر وہ اپنے اسی ایمان کی حرارت میں موجود رہے تو اس کو کافی کامیابی نصیب ہوتی ہے۔ تو مسجد کا یہ آپ کو ایک میں منظر دکھا رہا ہوں۔ مسجد کچھ اس طرح دکھائی دیتی ہے۔ پہلے پتھر کا کام اس کے اوپر نہیں تھا، بعد میں اس کے اوپر پتھر لگا کے اس کو اور مضبوط اور خوبصورت کیا گیا۔ حالانکہ یہ بہت چھوٹی مسجد ہے اور بڑی حیران کن بات ہے کہ اس مسجد کو راتوں رات کیسے تعمیر کیا گیا اور صبح اذان فجر دے کے بعد جماعت کا بھی اعلان کر دیا گیا۔ یہ ہے مسلمانوں کے قوت ایمانی کہ حیرانگی ہوتی ہے کہ کیسے انہوں نے اس وقت اس مسجد کو تعمیر کیا۔ یہ اوپر دو مینار بھی نظر آ رہے ہیں آپ کو، اور یہ مسجد کا پچھلی سائڈ کا حصہ ہے جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ اور یہ میرا والا حصہ ہے، اس کے اوپر بھی سفید سنگ مرمر پتھر لگا کر اس کو مضبوط اور خوبصورت کیا گیا۔ تو ناظرین یہ تھی ایک چھوٹی سی کاوش جو آپ کے میں نے سامنے پیش کی تھی۔ بڑی پیاری اور خوبصورت یہ شالمی چوک کے اندر یہ مسجد موجود ہے جو آج بھی ایک دیکھنے کے لیے قابل دید اور مسلمانوں کو اپنا ایک سابقہ دور کی یاد دلاتی ہے کہ اس وقت کیسے لوگ ہوتے تھے اور ان کا جذبہ ایمانی کتنا مضبوط ہوتا تھا۔ یہ بڑا پیارا خوبصورت اس کا یہ داخلی دروازہ ہے جو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس طرح کی اور مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور مزید مزیدار ویڈیو ملے اور میری حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹس کا بھی اظہار کیجیے۔